नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में बहुत ही अहम तरीन वीडियोस रखने जा रहा हूँ। कुछ फेक खबर फैला करके, झूठी खबरें फैला करके हज़रत निज़ामुद्दीन तबलीगी मरकज़ के हवाले से पूरे मुसलमानों को जिस अंदाज में बदनाम करने की बिलखुसूस एक वीडियो को लेकर के, जिसमें शेरू नाम का एक शख्स मध्य प्रदेश के रायसन डिस्ट्रिक्ट में फ्रूट को थूक लगाते हुए वीडियो दिखा करके जो पुरानी थी बदनाम किया गया, उसकी हकीकत में आप लोगों के सामने रखूँगा। अपूर्वानंद जो हमेशा से अच्छे तबसरे करते हैं, बेहतरीन तबसरे करते हैं, बिलखुसूस मुसलमानों से वाबस्ता जब झूठी खबरें फैलाई जाती हैं मीडिया में तो उनके तबसरे बड़े अच्छे होते हैं, तनकीद भरे तबसरे होते हैं जो काबिल कबूल होते हैं। ऐसा एक उन्होंने ताज़ा आर्टिकल लिखा है, मैं उसका लफ्ज़ आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ, बल्कि बहुत अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश की है। और भी कुछ वीडियोस हैं जो सामने रखूँगा, उस पर तबसरा करूँगा। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लें, जो नए अफराद हैं वो अपने दीगर अहबाब को पहुँचाएँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आपको नोटिफिकेशन आती रहें। और बाकी जो चीज़ें आप लोगों से बारहा अपील की जाती है इदारे को मदद करने की, मजबूत बनाने की, उस पर आप अपना ख़ास तवज्जो ज़रूर रखें। बहरकैफ नाज़रीन, ये देखिए एक तस्वीर है जिनका नाम शेरू बताया गया है। गुज़िश्ता 2 दिनों से मकामी, कन्नड़ा, तेलुगु, आसामी, बंगाली, तमिल, हिंदी, अंग्रेज़ी, न जाने कितने जगहों पर ये वीडियो चलाई गई, जिसमें शेरू भाई जो हैं वो एक फ्रूट के दुकान चलाते हैं, ठेला चलाते हैं, और वो संतरे जो है, संतरे या जो भी उनके हाथ में है वो फ्रूट लेते हैं, उसको ऐसे थूक लगाते हैं जैसे आमतौर पर पुराने लोगों का ये रस्म होता है कि वो उनके हाथ में थूक लगा होता है, थूक लेकर के जैसे नोट वगैरह गिनते थे। अब मध्य प्रदेश, इनका नाम जो इस वक्त द क्विंट ने और दीगर अखबारात ने इसकी हकीकत को दुनिया के सामने लाया है, लाने की कोशिश की गई है, लेकिन इसके बावजूद जो है मीडिया में इस वीडियो को बार बार दिखा करके पूरे मुसलमानों को कोरोना वायरस फैलाने की तरह पेश करने की बहुत सारी खबरें आ चुकी हैं। मैं आपको एक एक वीडियो इस वक्त दिखाऊंगा, आप उस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 4-5 दिनों में किस तरह से जो है मुसलमानों के ख़िलाफ़ बिलखुसूस कोरोना वायरस को लेकर के जितनी बची हुई नफ़रत थी वो पूरी जो है भर दिया है। जो लोग थोड़ा बहुत करीब भी थे मुसलमानों के, उनको मज़ीद दूर कर दिया है। यहाँ तक कि पुलिस अफसरान भी जो है इस वक्त जो कोई उनको मिलता है तो वहाँ भी वो चूक नहीं रहे हैं। एक वीडियो दिखाऊंगा, उसकी आवाज़ सुनने के आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह से जो है गाली दे करके वो कह रहे हैं कि तुम लोग कोरोना वायरस फैला रहे हो। आम आदमी नहीं, संगी जहनीत वाला नहीं, जो इस वक्त खाकी वर्दी पहना हुआ है वो मुसलमानों को निशाना बना करके किस तरह गालियाँ दे रहा है, वो मैं वीडियो आगे जा कर के आपके बताऊंगा। बहरकैफ इस सिलसिले में बात कर लेते हैं। मैं ये वीडियो जानबूझ करके नहीं दिखा रहा हूँ ताकि, और चेहरा भी नहीं दिखा रहा हूँ ताकि एक किस्म का जो संघी मीडिया कर रहा है वो हम क्यों करें, हमको तो उसकी वजाहत आप लोगों के सामने पेश करना है, उसकी जो तस्दीक आई हुई है। ये मध्य प्रदेश के रायसन ज़िले का ये वीडियो है, और जो शख्स शेरू था उसके ख़िलाफ़ अप्रैल 3 को जो है मुकदमा दर्ज कर लिया गया, और सेक्शन 269, 270, 269 IPC के तहत जो है और 270 के तहत भी जो है इसके ख़िलाफ़ मामला दर्ज कर लिया गया, जिसमें वायरस को फैलाने और दीगर दूसरे लोगों के लिए ख़तरनाक साबित होने के जो है क़वानीन लागू होते हैं, दफ़ात होते हैं। सबसे पहले ये वीडियो जिसने शेयर किया वो हिंदू गुवाहाटी नामी एक ट्विटर पेज है, उसने इसको शेयर किया। और फिर उसके बाद जो है देसी मोजिटो जो ट्विटर यूज़र है उसने इसको किया, तो
43,000 اس کے ویوز آ گئے۔ پھر اس کے بعد اس ویڈیو کو لے کر کے جو ہنگامہ ہوا وہ ساری چیزیں ہیں۔ ہندو نام کا ایک ٹویٹر پیج بھی جو ہے اس ویڈیو کو شیئر کر کے یہ مختلف قسم کے تبصرے کیے گئے کہ مسلمان کس طرح سے جو ہے کرونا وائرس کو پھیلا رہے ہیں۔ مونیکا شکلا جو رائسن کی ایس پی ہیں، انہوں نے دی کوئنٹ کو بتایا کہ یہ ویڈیو جس کو سرکولیٹ کیا گیا ہے وہ بہت ہی پرانی ہے، یہ 16 فروری کے ہے، یہ حال کی نہیں ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ مارچ کے ابتدائی ایام میں کرونا وائرس کی بات سامنے آئی تھی، اور 16 فروری کی یہ ویڈیو ہے جس کو حالیہ ویڈیو کہہ کر کے سنگی ذہنیت رکھنے والے کمبختوں نے جھوٹی اس ویڈیو کو اس قدر پھیلایا کہ جس کی کوئی، یہاں تک کہ پولیس نے بھی اس شخص کے خلاف جو ہے FIR درج کر لیا اور اس کو گرفتار کیا۔ اس کے بعد پتہ چلا کہ ان کی بیٹی سے بات ہوئی۔ دی کوئنٹ کہتا ہے کہ ہمارے لوکل رپورٹر نے وہاں بات کی اور پھر ہم نے بھی بات کی تو پتہ چلا کہ جو ہے یہ 70 سالہ شخص جو ہے ان کی عادت ہے پیسوں کو تھوک کے ذریعے سے کرنے کی، اور اس دن یہ کیوں اس طرح، ان کو کبھی عادت نہیں ہے اس طرح جو ہے گننے کی یا اس طرح لگانے کی، فروٹ کو رکھنے کی، لیکن اس دن اس نے کیوں کیا اور کس نے اس کو کیچ کر لیا اس کو پتہ بھی نہیں۔ اس شخص کو پولیس کے سامنے اس نے صاف طور پہ بیان بھی دیا ہے، اور یہ ویڈیو 16 فروری کے ہے، لیکن نفرت پھیلانے والوں نے اس ویڈیو کو کرونا وائرس کے ساتھ جوڑ کر کے، چونکہ داڑھی بھی تھی اور ٹوپی بھی پہنا ہوا تھا اور میڈیا بھی خوب ہنگامہ مچا رہا تھا، اپنی ذہنی غلاظت کا ثبوت دے رہا تھا، جتنی بکواس اور جتنی اس کے ذہن میں بھری ہوئی تھی ساری چیزیں وہ پیش کر رہا تھا۔ ایسے میں اس ویڈیو جب ہاتھ لگی تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، یہاں تک کہ اس وقت یہاں کی ان کے رپورٹر تو بالخصوص ٹوپی، جبہ اور داڑھی جن لوگوں کو دیکھ رہے ہیں ان کے یہاں پہ تو خفیہ کیمرے لگائے بیٹھے ہوئے ہیں کہ کوئی بھی غلطی، عام آدمی بھی چلتے چلتے جیسے عادت ہوتی ہے تھوک بھی دے گا تو اس کو کیچ کر لیں گے اور یہ بتائیں گے کہ مسلمان جو ہے وائرس پھیلا رہا ہے۔ اگر کوئی بلا اس کے بھی چلا جائے گا تو بتائیے دیکھیں مسلمانوں کو جو ہے انہوں نے، اب اس کو پتہ نہیں اس کے پاس تھا، کہیں بھول گیا، کہیں رکھا ہے، ماسک کچھ بھی پوچھیں گے نہیں، وہ بس آپ بنا ماسک کے راستے پہ چلیں گے اور آپ کے پاس داڑھی ہے اور ٹوپی پہنے ہیں تو بتائیں گے دیکھو ماسک نہیں پھیلا ہے، وہ کرونا وائرس پھیلا رہا۔ یہ سچویشن لا کر کے اس وقت کھڑا کر دیا ہے میڈیا والوں نے نظام الدین کے اس حالیہ واقعے کے بعد۔ یہ اس کی رپورٹ ہے، تو آپ تمام لوگ جو اس ویڈیو کو پھیلا کر کے مجھ سے پوچھنے کی کوشش کر رہے کہ ریالٹی کیا ہے، ریالٹی اس کی یہی ہے۔ مونیکا شکلا جو ایس پی ہیں رائسن ڈسٹرکٹ کی، انہوں نے صاف طور پہ کہہ دیا ہے کہ اور ان کی بیٹی فضا نے بھی بیان دیا ہے کہ وہ 10 سالوں سے بیمار چل رہے ہیں، ان کی کبھی عادت نہیں کہ اس طرح سے وہ کریں، اور وہ بیمار بھی نہیں ہیں، اور اس وقت کرونا کا ان کا ٹیسٹ بھی لے لیا گیا ہے گرفتاری کے بعد، لیکن کوئی ان کی رپورٹ بھی نہیں آئی۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ جو ہے جو عام طور پہ ہوتا ہے لوگوں کی عادت، اس کو جو ہے لے کر کے اس وقت ہر چیز مسلمانوں سے جوڑ کر کے بدنام کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ دیکھیں گے یہ لوگ کب تک یہ کرتے ہیں۔ ایک بات یہ طرف ہے، نظام الدین میں جمگھٹا جمع ہوا تھا، ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے ہیں۔ اب آئیے میں ایک اور خبر جو ورق تازہ کی ہندی ایڈیشن میں جو آ رہی ہیں، اس کی اردو ایڈیشن میں وہ بھی خبر میں آپ لوگوں کو رکھتا ہوں، جو خبر جو ہے لاتور کے محمد مسلم کبیر کے ہے، کہ انہوں نے یہاں پر ایک خبر دینے کی کوشش کی ہے کہ کس طرح سے ایک جگہ پر اس وقت جو ہے کئی سوامی اور کئی دھرم گرو جمع ہوئے، بلکہ 1,500 سے زیادہ لوگ جمع ہوئے ہیں۔ تبلیغی جماعت کے نظام الدین مرکز کا واقعہ پیش آنے کے بعد ہنگامہ مچانے والوں کو وہ لوگ نظر نہیں آ رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے۔ دراصل ملک کے تمام جتنے بھی شدت پسند نیوز چینل سے پرنٹ میڈیا نے تبلیغی جماعت کو حقائق سے بعید رکھ کر آڑے ہاتھ لے رہے ہیں، بلکہ کچھ چینلز تو کرونا کو ہی جماعت سے جوڑ رہے ہیں، لیکن اس کے برعکس نلنگا ضلع لاتور کے موزے راٹھواڑہ میں ہندوؤں کے مہانوبھو مسلک کے تقریباً 1,500 سادھو 20 ایکڑ اراضی پر گزشتہ 25 فروری سے 29 مارچ 2020 تک منعقدہ چترماس پروگرام میں، چترماس جس کو کہا جاتا ہے، پروگرام میں حصہ لے کر آج تک وہاں پر قیام پذیر ہیں۔ جگہ سنیے، نلنگا ضلع لاتور کے موزہ راٹھواڑہ میں ہندوؤں کے مہانبھو مسلک کے تقریباً 1,500 سادھو 20 ایکڑ اراضی پر گزشتہ 25 فروری سے 29 مارچ 2020 تک منعقدہ چترماس پروگرام میں حصہ لے کر آج تک قیام پذیر ہیں، لیکن میڈیا ان کو نہیں بتا رہا ہے۔
इस इलाके में इस मसलक के पैरोकार बड़े पैमाने पर पाए जाते हैं। इमसाल इस प्रोग्राम में अहमदनगर ज़िले के मौजा जादूवाड़ी के साधु और साधिकाओं को दावत देकर 25 फरवरी तक 29 मार्च तक मौजे राठवाड़ा से 2 किलोमीटर दूरी पर 20 एकड़ अराजी में मठ कायम करके बड़े पैमाने पर प्रोग्राम मुनक़िद किया गया था। चूँकि मुल्क में कोरोना की वबा दफ़ा 144 और लॉकडाउन के निफास के दरमियान ही इस प्रोग्राम को मनसूख किया गया, ताहम इस प्रोग्राम में शरीक तकरीबन 150 साधु और साधिकाएं इस नागहानी हालात में फंसकर वहीं रह गए। यानी कि इन लोगों को बुला लिया गया था, लेकिन लॉकडाउन का ऐलान हुआ, जा नहीं पाए, फंस करके रह गए। वही हालत है जो निज़ामुद्दीन में हुआ, लेकिन ये यहाँ पर कोई भी जा नहीं रहा है और वहाँ की कोई खबर नहीं पेश कर रहा है, सिर्फ निज़ामुद्दीन को ही पीछे पड़ा हुआ है ये मीडिया। ये सारे हक़ाइक़ है जो आप लोगों को सामने रखना है। नाज़रीन, चलते चलते ये खबर भी आप लोगों के सामने रख दूँ कि कभी कभी भारत जो है खुद अपने आप में जो है शर्मिंदा हो जाता है पूरे आलम के सामने। हाल ही में प्रिंस चार्ल्स जो सेल्फ आइसोलेशन में थे, उनको कोविड-19 की टेस्टिंग चल रही थी और उनकी इस वक्त शिफायाब होकर के बाहर भी आ गए। इस दरमियान में हिंदुस्तान से ये बात फैलाई गई कि जो है कोविड-19 के सिम्टम्स में जो हैं वो यहाँ की जो आयुर्वेदिक दवाएं हैं हिंदुस्तान की, एक बेंगलुरु के एक डॉक्टर ने दावा किया था कि वो जो है उन पर वो इलाज उनसे करवाया गया, इस वजह से जो है वो शिफायाब हो गए। लेकिन प्रिंस चार्ल्स ने बाहर आते ही उनका जो ये था, उन्होंने साफ तौर पर बता दिया कि यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट आयुष श्रीपाद नायक ने इस बात का दावा किया था कि जो है इसाक मिठाई नामी एक दवा जो शौक्या आयुर्वेदा रिसोर्ट बेंगलुरु में है, उसका इस्तेमाल करने की वजह से प्रिंस चार्ल्स की जो है वो चीज़ें वो जो शिफायाब हो गए। और ये आयुर्वेदा और होम्योपैथी की बात की जा रही थी और ये सक्सेसफुल इलाज हो गया, इस बात का दावा किया जा रहा था। लेकिन प्रिंस चार्ल्स की जानिब से जो है पूरी तरह से इस बात को जो है इनकार कर दिया गया है कि जो है उसका इलाज इससे नहीं हुआ, बल्कि वो कोई और इलाज था जो वहाँ के लोगों ने, डॉक्टरों ने किया। ये सब झूठा दावा किया जा रहा है कि आयुर्वेदिक हो या होम्योपैथी, इस तरह का कोई इलाज उन पर जो है लगा है। इस तरह से भी जो है खबरें आने की वजह से एनडीटीवी ने इस खबर को शाये करके बताया है कि किस तरह अपने ही लोग जो है अपने ही देश को बदनाम करने की कोशिश करते हैं। बहगैब नाज़रीन, आइए आगे की खबर की जानी पड़ते हैं। कर्नाटका के साबिक चीफ मिनिस्टर एच.डी. कुमारस्वामी ने दिए जलाने को लेकर के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पर जो है एक तनकीद का निशाना बनाया है। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी ने आपको स्विच ऑफ करने के बाद दिए जलाने के लिए 9 मिनट तक, वो भी 9 बजे, वो इसलिए कहा है क्योंकि 6 अप्रैल को बीजेपी का फाउंडेशन डे है और उससे एक दिन पहले यानी 9 बजे जो है इस तरह दिए जलाने के लिए कहा जा रहा है। इस तरह का बयान देकर के जो है एक मरतबा फिर कुमारस्वामी ने सुर्खियाँ बटोरी हैं और ये मुख्तलिफ अखबारात में ये सुर्खियाँ भी शाये हो रही हैं। लेकिन जब से दिए जलाने की बात की गई है वो तो आप लोगों को मालूम है कि किस तरह से इसके मजाक बन रही हैं। दिए जलाने का मशवरा है, हुक्म नहीं है, किसी तरह की हिदायत नहीं है। आप हजरात इस पर खुसूसी तवज्जो दें, कहीं ऐसा ना हो कि जो है हम भी जाने अनजाने में कहीं शिरकिया अमाल की में मुब्तला ना हो जाएं, इसका ज़रूर ख्याल रखा जाए। आइए नाज़रीन आगे बढ़ते हैं। वाराणसी से खबर आ रही है। वाराणसी में जो कि मोदी का पार्लिमानी हल्का है, वहाँ पे इमदादी अशिया के लिए झगड़ा हो गया, कई पुलिस वाले ज़ख्मी हो गए। जहाँ 2 फरीकों के माबेन झगड़ा हो गया था, जिसको मोदी किट कहा जा रहा है, यानी कि इमदादी अशिया जिसमें थी उसको लेकर के झगड़ा हुआ, जिसके बाद मसहर बरादरी के अफराद मुश्तइल हो गए। इल्ज़ाम है कि इसने पुलिस पर पथराव किया। इस हमले में फूलपुर के इंस्पेक्टर समेत मुतअद्दिद पुलिस एहलकार ज़ख्मी हुए हैं। उसके बाद लाठीचार्ज करके लोगों को यहाँ से भगाना पड़ा। नाज़रीन, अमेरिका में 24 घंटों के दौरान 1423 अमवात हो गई हैं और बहुत ही यहाँ पर इस वक्त एक अजीब किस्म का अमेरिका में जो है माहौल बना हुआ है। लगातार अमवात की शरह बढ़ते जाने की वजह से जो है बहुत ज़्यादा तशवीशनाक सूरत हाल अमेरिका की बनी हुई है। नाज़रीन, कुछ वीडियोस की जानिब हम बढ़ते हैं। आइए इस वीडियोस को देखिए। सबसे पहले जो वीडियो है वो जो मैंने इब्तिदा में आपसे कहा था, ये वीडियो असल में मैं आपको आवाज़ के साथ सुनाना चाहता हूँ कि आखिर में जो पुलिस ने मारा है उसको, और मारने के साथ साथ जिस ज़बान का उसने इस्तेमाल किया है उस ज़बान के और उस अल्फाज को मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। आप इसको सुनें।
नाज़रीन, आइए गुजरात की सूरत की एक वीडियो, बल्कि 2-3 वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा। ये पता है कब की तस्वीर है, कब की वीडियो है? ये आज की ताज़ा सूरत हाल है सूरत की। आज कुछ वक्त के लिए लॉकडाउन लोगों को खरीदो फरोख्त के लिए छोड़ दिया गया था, तो देखिए कि क्या हालत बना हुआ है। अब मुझे बताइए कि इस कदर जमघट्टा एक के पीछे दौड़े आ रहा है, ये देख सकते हैं आप किस तरह से जो है अशिया को ख़रीदने के लिए एक से दो आदमी से जुड़ा हुआ है, भागम भाग हो रही है, लोग गिर रहे हैं। ये हालात बने हुए गुजरात की सूरत का। और यहाँ पर निज़ामुद्दीन में जो लोग मजबूरी में फंस गए थे, उनको लेकर के 8-8 दिन तक इस बात को लेकर के जो है चर्चा हो रहा है कि कोरोना वायरस फैलेगा। तो अब बताइए, ये भी तो इंसान हैं, इनको क्या कोरोना वायरस नहीं फैलेगा? आप अचानक इस तरह भीड़ जमा कर रहे हैं इस माहौल के दरमियान में कि जो है कोरोना से मुतासरीन की तादाद लगातार बढ़ती जा रही है। अब मीडिया की ज़बान में दम नहीं है, उनको इतनी हिम्मत नहीं है। ये बिकाऊ और चाटू मीडिया जो है इस वक्त ये सारी चीज़ें दिखा करके हुकूमत को तनकीद का निशाना नहीं बनाता, इसलिए कि ये पूरी तरह दलाल बना हुआ है। मीडिया को ये तस्वीरें आप लोग ज़रूर दिखाएं और पूछें कि अगर हिम्मत है तो इस पर तबसरा करके बताएं उस मीडिया, दलाल मीडिया को, जो लगातार सुबह से शाम तक एक आम मुसलमान के थूकने को भी दिखा करके ये कहता है कि जो है कोरोना वायरस फैला रहा है। आइए नाज़रीन, मैं कुछ और वीडियोस आप लोगों को इस वक्त दिखाऊं। जर्मनी में जो है आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि स्पेन और जर्मनी में अजान बुलंद आवाज़ से, यानी कि इसमें नहीं दिया जा सकता, ये कई सालों से पाबंदी आयद है, लेकिन कोरोना वायरस के बाद यहाँ से इस पाबंदियों को हटा लिया गया है। ये वीडियो मैं आपको अजान की इस वक्त सुनाना चाहता हूँ, जो जर्मनी के मसाजिद से यहाँ की फ़िज़ाओं में गूंज रही है और लोग उसको इसमें जो है कैच कर रहे हैं और ये आवाज़ सुन सकते हैं इस वक्त। ये जर्मनी का एक शहर है। لأول مرة الأذان في برلين، الناس جاي كلها تتطلع. الشرطة قاعدة بتنظم الأمور لأنه الناس انجنت، بس بصراحة الواحد مشتاق لهذا الموضوع بشكل مش طبيعي. الله أكبر، الله الله الله، سبحان الله. أشهد أن لا إله إلا الله، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. नाज़रीन, इसके अलावा एक और वीडियो जो दिल्ली से आई हुई है और हमारे सीधी बात एक नाज़िर ने हमें यहाँ पेश किया है। आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो है लोग इस लॉकडाउन के दरमियान भी एनपीआर करने की कोशिश कर रहे हैं और अपने ही लोग जो है किस तरह जो है डाटा कलेक्ट कर रहे हैं। ये हम आखिर में इस वीडियो को आपको पूरी आवाज़ के साथ सुनेंगे, इसलिए कि थोड़ी सी बड़ी वीडियो है, लेकिन ये आपको देखना ज़रूरी है। इसके अलावा नाज़रीन, एक और वीडियो आई, ये आपको आखिर में आवाज़ के साथ सुनाएंगे, आप ज़रूर सुने। ये वीडियो है
एक जगह से ये भी वीडियो आई है, ये जहाँ जो मरकज़ है इस वक्त देख रहे हैं, ये बेड वगैरह, ये जो सफाई नहीं है, ये तबलीगी अहबाब को जहाँ पर एक जगह बताया जा रहा है कि दिल्ली का ही है, दिल्ली के एक हॉस्पिटल में इस वक्त उनको रखा गया है क्वारंटाइन के लिए। तो देख सकते हैं कि किस तरह से जो है साफ़ सफाई नहीं है। ख़ुद तबलीगी अहबाब जो है यहाँ पर झाड़ू पोछा लगा रहे हैं। इस वीडियो को हम आपको ये दिखाना चाहते हैं कि किस तरह से जो है एक मरतबा आपको क्वारंटाइन के नाम पर ला कर के रख दिया जाता है, ना आपका ठीक से टेस्ट होता है, ना ठीक से जो है आपके साथ कोई डॉक्टरों का बर्ताव होता है। जब इस तरह से थोड़ी बहुत इश्कालात करते हैं, थोड़ा सा एतराज़ करते हैं, इस एतराज़ को जो है ये कह कर के मीडिया में फैलाने की कोशिश करते हैं कि जो है यहाँ जो भी तबलीगी अहबाब आए हैं वो डॉक्टरों के साथ, नर्सों के साथ जो है बदतमीज़ी कर रहे हैं, जबकि अभी तक कोई भी ऐसी रिपोर्ट जो तस्दीक मुसद्दिक़ा हो वो तबलीगी अहबाब की जहाँ से, वो चाहे गाज़ियाबाद से आई हुई रिपोर्ट हो या दीगर जगहों से, कहीं से भी तबलीगी अहबाब की जानिब से बदतमीज़ी करने की या डॉक्टरों को बुरा भला कहने की या किसी भी तरह का गलत रवैया रखने की कोई रिपोर्ट नहीं है, न दलाइल हैं। लेकिन मीडिया इस कदर भौंक रहा है इस बात को लेकर के, इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो है वो इस वक्त जो है पूरी तरह से जितने भी हिंदू इस वक्त इंडिया में बसते हैं उनको सबको जो है मुसलमानों के ख़िलाफ़ करवाना चाहता है। और ये मौका उसको साफ़ तौर पर हमारी कुछ जो है भूल की वजह से मिल गया है, और उसी का इजहार किया है हमारे अपूर्वानंद ने। जी हाँ, मैंने शुरू में कहा था कि अपूर्वानंद की वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को सामने रखता हूँ, आप लोगों को सुनना चाहिए। शायद थोड़ा सा लंबा हो सकता है प्राइम टाइम, जिनके पास वक्त नहीं है वो हरगिज़ जो इस बात की कोशिश करते हैं कि आप धीरे बोलते हैं, आप ये नहीं करते हैं, जिनके पास वक्त नहीं है वो प्राइम टाइम देखे ही नहीं, सीधी बात के करीब भी मत आएँ। आना ही नहीं चाहिए आप लोगों को जो इस बात का ये इश्काल करते हैं कि जो है हमारे पास वक्त कम है, आपके पास वक्त कम है, सीधी बात में मत आइए। यहाँ पे हर चीज़ पूरी तरह से खोल करके वजाहत के साथ पेश की जाती है। हमने इससे पहले भी साफ तौर पे आप लोगों को कहा है कि सीधी बात का मंशा ख़बरें पहुँचाना नहीं है, आपको हक़ाइक़ से वाकिफ़ कराना है, वजाहतें करने के लिए, तफसील से पेश करने के लिए, तहक़ीक़ रखने के लिए आपको वक्त देना ही होगा। जिनके पास वक्त नहीं है वो सीधी बात चैनल देखने के बजाय कोई और चैनल पकड़ ले। बहरकैफ नाज़रीन, आइए मैं आपको अपूर्वानंद के इस पूरी चीज़ को सामने रखता हूँ। ये जो इस वक्त मैं पूरा पेश कर रहा हूँ ये लफ्ज़ पर लफ्ज़ उनका है, बस मैं आपको जो है पेश कर रहा हूँ। शुरू करते हैं वो। अच्छा बताओ तुम अब जमात का दिफा कैसे करोगे? जमात यानी तबलीगी जमात, याद रख लें। मेरे वालिद ने कल सुबह फ़ोन पर मुझसे पूछा। नहीं, वो तंज नहीं कर रहे थे और न मुझे चैलेंज दे रहे थे। अब जब मैं खुद ज़िंदगी के ढलान पर हूँ, कह सकता हूँ कि मुसलमानों या गैर हिंदुओं के मुतालिक खुली नज़र बिना उनके नहीं होती। आज तक मेरे लिए हैरान कुन है कि 1962 में आसाम के सिलचर से बिहार के सेवान आने पर उन्होंने रिहाइश के लिए शेख मोहल्ला क्यों चुना। इस्लामिया हाई स्कूल के हेडमास्टर हाशिम साहब के मकान में बतौर किरायादार रहने का फैसला उन्होंने क्यों किया। मेरे वालिद को वो सहूलियत न थी जो मुझे है, यानी देवघर के पंडित समाज में पलने बढ़ने की वजह से हिंदुओं से अलग समाज से तारुफ का मौका उनको नहीं था। नौकरियां बदलते हुए बिहार के सबूर, बंगाल के बराकर, आसाम के सिलचर से होते हुए जब वो सेवान पहुंचे तब तक भी उनके गहरे दोस्तों में गैर हिंदुओं की तादाद ज़्यादा नहीं होगी। कम से कम मैंने उनसे इस हवाले से वो नाम नहीं सुने जो गैर हिंदू हैं। साल 1962 की दूरी 1947 से आज के मुकाबले बहुत कम थी। क़याम पाकिस्तान की वजह से मुसलमानों से दूरी की खातिर खा वजूहात थी, वालिद की उम्र भी कम ही थी। इसलिए मैं हमेशा हैरान रहता हूँ कि एक हिंदू नौजवान टीचर एक अनजान कस्बे में किराया पर रहने का फैसला क्यों कर सका। ये मजमून हालांकि वालिद की याददाश्त नहीं है, उनके सवाल और उसके बाद हुई बातचीत से जुड़ा हुआ है। जब उन्होंने पूछा कि मेरे पास जमात के हक में क्या दलील है, तो उनके दिल में चल रही उलझन को मैं सुन पा रहा था। मैं क्यों जमात का दिफा करूंगा? मैंने जवाब दिया, आज जमात कहने का मतलब तबलीगी जमात है, हालांकि जमातें और भी हैं। क्या इसमें कोई शक की गुंजाइश है कि जब दूसरे ममालिक में खतरे की घंटी बज चुकी थी तो मोहतात न होना हिमाकत के अलावा और कुछ नहीं। तबलीगी जमात के जिम्मेदारान को ये घंटी सुननी चाहिए थी, खासतौर पर इसलिए कि कोरोना वायरस के इन्फेक्शन के मामले बाहर के ममालिक में पाए गए थे।
چین نے شروعاتی ہچکچاہٹ کے بعد اس کی سنجیدگی کو سمجھ لیا تھا اور ہندوستان کی حکومت دوسرے ممالک میں گئی ہندوستانیوں کو واپس لانے کا خاص انتظام کر رہی تھی۔ ابھی بھی سرکاری طور پر اس کو آفت نہیں مانا گیا تھا، بلکہ ذمہ دار وزیر اور حکمراں جماعت کے رہنما تو حزب مخالف جماعت کے رہنما راہل گاندھی کا مذاق اڑا رہے تھے، جو بار بار حکومت کو اس وائرس کے انفیکشن کے خطرے سے آگاہ کر رہے تھے۔ تبلیغی جماعت کو حکومت ہند کے حکم کا انتظار کیے بغیر پہلا کام کرنا تھا باہر سے آنے والوں کو منع کرنا۔ ان کے غیر ملکی مہمان انفیکشن کے ماخذ ہو سکتے تھے، یہ سمجھنے کے لیے ان کو کسی سرکاری سرکولر کا انتظار نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ ٹکٹ کٹا چکے تھے، حکومت ہند نے ہی ان کو ویزا دیا تھا، پروگرام کافی پہلے سے طے تھا، جیسے دلیلیں کمزور ہیں۔ پروگرام رد کرنے کی قیمت بعد میں چکائی جا رہی ہے، قیمت کے مقابلے ہر طرح سے کم ہوتی، یہ تو اب معلوم ہو ہی رہا ہے۔ علاوہ اس کے کہ جماعت کے ممبروں، ان کے رشتہ داروں اور ان کے رابطے میں آئے لوگوں کو اب اس انفیکشن کا خطرہ ہے تو جھیلنا ہی ہے۔ اس کی وجہ سے جماعت کی جو بدنامی ہو رہی ہے اس سے نکل پانا ان کے لیے بہت مشکل ہوگا۔ جماعت کے امیر نے اپنے پیروکاروں کو اگر کہا کہ اللہ ان کا حافظ ہے اور اس انفیکشن سے ان کو کوئی خطرہ نہیں، تو ہم جانتے ہیں کہ حماقت اکیلے ان کی ملکیت نہیں ہے۔ اچھے مسلمان نہ ہونے کی سزا خدا دے رہا ہے، یہ بات دوسرے مواقع پر بھی سنی گئی ہے۔ اس کو بیوقوفی کر ہنسی میں اڑا دیا جا سکتا تھا اگر اس سے پیدا ہونے والی لاپرواہی اتنی مہنگی نہیں ہوتی۔ اس حساب سے مسلمان کے ساتھ جو بھی ناانصافی ہو رہی ہے وہ بھی اللہ کی ہی مرضی ہے۔ اب جب جماعت کے ممبر بھی متاثر ہو رہے ہیں تو کیا اس کو بھی اللہ کی مرضی کہہ کر وہ خاموش ہو جائیں گے، یا اس وجہ سے اپنے امیر کی عقل پر ان کو کچھ شک بھی ہوگا؟ کیونکہ کیا وہ اچھے مسلمان نہیں؟ پھر اللہ نے ان کے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ کیا ان کا امتحان لینے کے لیے؟ اس کے بعد کچھ اور سوال ہیں۔ جماعت کے چیف بار بار کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے جب جب جو کہا انہوں نے کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اور یہ دوسرے سیاق میں بھی اتنا ہی ٹھیک ہے کہ ہماری مشکل یہ ہے کہ ہر معاملے میں ہمارے لیے اطلاع اور سمجھداری کا آخری تصدیق شدہ ماخذ صرف حکومت یا ریاست ہے، وہ بھی جو ایشور کو اعلیٰ ترین مانتے ہیں۔ آخرکار سرکاری عقل کے مطابق ہی اپنی زندگی کے فیصلے لیتے ہیں۔ ریاست کا یہ آفاقی اور ہمگیر اثر خطرناک ہو سکتا ہے، کیونکہ ریاست بھی منطقی اور سائنسی بنیاد پر فیصلہ نہیں لیتی، نہ وہ ہمیں ساری اطلاع دیتی ہیں۔ وہ اطلاع خود کو محفوظ رکھنے کے لحاظ سے ہی جاری کرتی ہیں۔ اس کا مفاد اور مفاد عامہ ہمیشہ ایک نہیں ہوتے۔ اگر ہم آزادانہ شعور سے کام نہ لیں تو سرکاری عقل ہماری حفاظت نہیں کر سکتی۔ لیکن ہم نے دوسرے کم خطرناک مواقع پر بھی دیکھا ہے کہ وہ بھی جن کا کاروبار عقل و شعور سے جڑا ہے بنا سرکار کے سوچ نہیں پاتے۔ مثلا سرد لہر میں اسکول تب تک بچوں کو روکتے نہیں جب تک حکومت نہ کہے۔ اس وقت بھی اگر حکومت خاموش رہتی ہے تو یونیورسٹیوں میں کلاسز چلتی ہی رہتی۔ تعلیمی اداروں نے خود سے کوئی پہل نہیں کی، بلکہ سرکار نے جب کہا تبھی انہوں نے چھٹیاں دی۔ سماج کے ذہن کا سرکاری کرن ہمیں سوال پوچھنے نہیں دیتا۔ مثلا یہ پوچھنا چاہیے کہ اگر انفیکشن کا خطرہ تھا تو شادیوں اور مذہبی مواقع پر ہجوم پر اسی وقت روک کیوں نہیں لگائی گئی جب باقی ہجوم پر لگا دی گئی تھی؟ انفیکشن تو کسی بھی گروہ میں ہو سکتا تھا، پھر شادی اور مذہبی انعقاد کیوں محفوظ مانے گئے؟ ظاہری طور پر حکومت عوام کی جذباتی دنیا سے الجھنا نہیں چاہتی تھی۔ یہ سمجھنا مشکل نہیں کہ ایسا کر کے حکومت خود کو بچانا چاہتی ہے۔ معلوم پڑا کہ مہاراشٹر حکومت نے ایسی ایک ہجوم کی منظوری رد کر دی تھی، پھر دہلی پولیس نے جو مرکزی حکومت ہی ہے کیونکہ جماعت کے ہجوم کی منظوری واپس نہیں لی۔ ڈھیر سارے پروگرام ہو رہے تھے، اس لیے جماعت سے سوال کیوں؟ یہ کہنا بے وقوفی سے زیادہ کچھ نہیں۔ آپ جس کے لیے ذمہ دار ہیں اس کے بارے میں آپ ہی سے سوال کیا جائے گا۔ جماعت صفر میں نہیں کام کرتی، اس کے کام کا اثر غیر جماعتی مسلمانوں اور غیر مسلمانوں پر بھی پڑتا ہے۔ اس اجتماع کا بھی پڑھنا تھا، یہ تو اب خبروں سے ظاہر ہے۔ جماعت کے امیر نے انفیکشن سے بچنے کے لیے اب خود کو تنہائی میں محفوظ کر لیا ہے۔ ان کا یہ فیصلہ دنیاوی عقل کی وجہ سے لیا گیا ہے۔ شاید اس ایک واقعے سے ان کے پیروکار کچھ سبق لے سکیں گے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ ایسا ہوتا نہیں ہے۔ مجرم قرار دیے جانے کے بعد بھی مذہبی رہنماؤں میں ان کے پیروکاروں کی عقیدت کم نہیں ہوتی، وہ ایک الگ دنیا کے باشندے ہوتے ہیں۔ یہ مضمون جماعت کے بارے میں نہیں، لوگ جانتے ہیں کہ جماعت ہندوستان کے مسلمانوں کے ایک چھوٹے سے حصے میں ہی مؤثر ہے۔ یہ ایک گمسم سماج ہے جو دنیا کے معاملوں سے ضرورت نہیں رکھنا چاہتی۔ اس وجہ سے جماعت کبھی بھی کسی سیاسی سوال پر کچھ بولتی ہی نہیں۔ آپ نے جماعت اسلامی، جمعیت علماء ہند جیسی تنظیموں کو سیاسی سوالات پر بات کرتے ہوئے سنا ہوگا، لیکن تبلیغی جماعت اس طرح کے معاملات کو اپنے لیے قابل غور نہیں سمجھتی ہے۔ دین یا ایمان
ایمان, نماز کی پابندی, اذکار, ورد, اکرام مسلم یعنی مسلمانوں کی عزت کرنا اور مذہب کی تشہیر کرنا, یہی تبلیغ ہے. اس کے علاوہ ہر چیز غیر متعلق ہے. گجرات میں مسلمانوں کا قتل عام ہو یا بابری مسجد کا انہدام یا مسلمانوں کی توہین یا ایسے قوانین جو انہیں دوسرے درجے کا شہری بناتے ہیں, جماعت کے لیے سب بے معنی ہیں اور وہ ان پر بات سے پرہیز بھی کرتی ہے. وہ ٹی وی اور اخبار سے بھی دور رہنے کی نصیحت دیتی ہے. اسی وجہ سے سیاسی نقطہ نظر سے باخبر مسلمان تبلیغ کے اثر کو اچھا نہیں مانتے, اور ٹھیک اسی وجہ سے مسلمان مخالف سیاست کو تبلیغ سے کوئی پریشانی نہیں رہی ہے. جماعت کے لوگ اسی لیے کبھی پولیس یا انتظامیہ کے لیے پریشانی نہیں کھڑی کرنا چاہتے, کیونکہ وہ مذہبی کام بنا خلل کے کرتے رہنا چاہتے ہیں. دھیان رہے ان کا کام مسلمانوں کے اندر ہی محدود ہے, وہ دیگر مذہبی پیروکار کو لے کر کوئی تشہیر نہیں کرتے. اس لیے اس بار وہ بار بار دلیل دے رہے ہیں کہ حکومت نے ان کو جب جو کہا انہوں نے تب وہی کیا. اس سے ان کی کم عقلی کا پتہ چلتا ہے. لیکن یہ اجتماع ہندوستان کو کورونا سے متاثر کرنے کی سازش تھی, یہ کہنا صرف زیادتی نہیں ہے, اس میں ایک شیطانی احساس ہے. کچھ لوگ اس کو قومی سلامتی میں بھاری چوک بتا کر اس پر کارروائی چاہتے ہیں. چوک سب سے پہلے حکومت کی ہے, جس نے جنوری میں ہی غیر ممالک میں کورونا کے انفیکشن کی سنجیدگی کی خبریں سن لی تھی, لیکن جو خود غیر ملکی کے ساتھ بڑے پروگرام کرتی رہی. چونکہ اس کو سیاسی فائدے کے لیے غیر ملکی مہمان کا استقبال کرنا تھا, وہ دوسرے ممالک سے آنے والوں پر پابندیاں نہیں لگا سکتی تھی. اسی وجہ سے تبلیغ کے اس انعقاد میں باہر سے لوگ آ سکے اور وہ کورونا کے انفیکشن کے کیریئر بنے. باہر سے آئے مسلمان بھی اس انفیکشن کے شکار تھے, یہ ہمیں بھولنا نہیں چاہیے. ان کی لاپرواہی کی قیمت ان کے رشتہ داروں نے چکائی. جیسے تبلیغی جماعت کے امیر ان کے مہمان کی لاپرواہی کی قیمت جماعت کے باقی ہندوستانی ممبر چکا رہے ہیں. اس وقت یہ معمولی لاپرواہی نہیں ہے, مجرمانہ ہے, کیونکہ اس نے جماعت کے ممبروں کے ساتھ دوسروں میں کورونا کے انفیکشن کا بڑا خطرہ پیدا کر دیا ہے. اس سے یہ بھی ثابت ہوا ہے کہ جماعت کے امیر میں قیادت کی خوبی نہیں ہے. یہ اپوروانند لکھ رہے ہیں. اب ہم اس موضوع کے دوسرے پہلو پر آتے ہیں. مسلمانوں کے خیر خواہ تبلیغ والوں کو کڑی سزا دینے, یہاں تک کہ اس پر پابندی لگانے کی مانگ کر رہے ہیں. وہ سر پکڑ کے بیٹھ گئے ہیں کہ اس ایک احمقانہ حرکت نے عام ہندوؤں میں مسلمانوں کے خلاف بیٹھے تعصب پر ایک تہ جما دی ہے. اس طرح سوچنے والوں کو کیا یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ ہندو ہو یا عیسائی, ان کے اندر مسلمانوں کی مخالفت کی وجہ مسلمانوں کی طرز زندگی یا ان کے ایک حصے کی جہالت نہیں ہے. اس مخالفت کی وجہ غیر مسلم سماج کو اپنے اندر تلاش کرنا ہوگا. یہ مان لینا کہ مسلمان اگر خود کی اصلاح کر لیں تو ان کے خلاف تعصب پگھلیں گے, ایک معصوم غلط فہمی ہوگی. مسلمان اگر ترقی پسند ہے تو وہ مسلمان نہیں لگتا. ترقی پسند اور جدیدیت کی ساری شرطیں پوری کرنے والے مسلمانوں کو بھی فطری طور پر فراخ دلی ہندو مکان نہیں دیتے, کیونکہ ہوتے تو وہ مسلمان ہی ہیں. بائیں بازو کے مسلمان فیض احمد فیض ہوں یا بہت سدھرے ہوئے جاوید اختر, وہ نفرت کی کیچڑ سے بچ نہیں سکتے. اپنی مذہبی شناخت سے بے نیاز نصیر الدین شاہ ہوں یا عامر خان, ان کے ساتھ کیا کیا برتاؤ کیا گیا. ملحد عمر خالد ہو یا اللہ کو ماننے والے خالد سیفی, دونوں ہی مشکوک ہیں. تو کیا مسلمانوں کی حد درجہ مذہبیت ان کی قدامت پسندی کی وجہ سے ان کے خلاف نفرت ہے؟ کیا اس سے آزاد کرنے والے اصلاحی تحریک سے مسلمانوں میں ایسی تبدیلی آ جائے گی کہ ہندوؤں کا دل ان کی طرف سے صاف ہو جائے گا؟ ان سوالوں پر ہندوستانی اکثریت سماج کیا کبھی ایمانداری سے غور کر پائے گی؟ میں پھر والد کی طرف ہی لوٹتا ہوں. ایک بند میتھل برہمن پنڈت سماج کے ایک نوجوان نے کیوں بلا تکلف شیخ محلے میں مکان لیا؟ کیوں کئی دہائی تک ہر طرح کے مسلمان اور ہر طرح کی مسلمانیت کو دیکھنے کے بعد بھی ان کے متعلق اس کا رخ نہیں بدلا؟ اب جب وہ نوجوان 90 کے قریب آ چلا ہے, کیوں اس نوجوان نے اپنے بڑے بیٹے کا نام اسلامیہ ہائی اسکول میں لکھوایا, اور اس میں بھی کیوں مسلمانوں کو لے کر کوئی منفی نظریہ نہیں پیدا ہوا؟ کیا وہ دونوں غیر معمولی ہیں؟ کیا یہ سب ذاتی ہیں؟ چاہے تو آپ پڑھنے والے ہنس سکتے ہیں کہ آپ کا ایک ذاتی تجربہ ہے, اس کو عمومی نہ بنائیں. عمومی نہ بنانے کی ہی مانگ تو اس طرف سے بھی ہو رہی ہے کہ جو معاملہ وہاں پیش آیا ہے اس کو عمومی نہ بنایا جائے. بہرکیف ناظرین, یہ اپوروانند کی کچھ چپتی ہوئی تنقید تھی جس میں ہم اپنا چہرہ دیکھ سکتے تھے. اس تحریر میں ہم اپنا چہرہ ضرور دیکھ سکتے ہیں. اس میں کچھ باتیں تلخ بھی ہیں, تنقید بھری بھی ہیں, لیکن مجھے محسوس ہوا کہ کہیں نہ کہیں غلطی ہم سے ہوئی ہے, جہاں پر ہم لوگ جو ہے چہرے پر دھول ہٹانے کے بجائے آئینے پر پڑے دھول کو ہٹانے کی کوشش کر رہے تھے. جی ہاں ناظرین, مجھے یہاں پر اجازت دیں اور اس ویڈیو کو دیکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد رفیع ہے اور میں نظام الدین سے باہر سے آتا ہوں. آغا خان میں پچھلے کئی سالوں سے کام کر رہا ہوں. آغا خان کا یہاں پر کوڑے کا اور صفائی کا کام چلتا ہے. اس کے تحت میں یہاں ایک امپلائی ہوں آغا خان میں. اور آغا خان کے دوارا آج
जो है एक स्वास्थ्य सर्वे करने के लिए हमें यहाँ भेजा गया। सुबह हमें स्कूल में बुलाया गया, बुलाकर हमें बुलाया गया और हम लोगों को बताया गया कि बस्ती के अंदर कोई भी बीमार व्यक्ति हो तो उसको लेकर हमें सर्वे करनी है, जिसके तहत मैं सर्वे करने यहाँ पर आया हूँ। और यहाँ के लोगों, ये जो हमारे पास फॉर्म है, इसमें राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार स्वास्थ्य सेवाएं महानिदेशालय और पब्लिक हेल्थ विभाग विंग 4 इस तरह से करके हम लोग सर्वे दिया है, जिसमें हम लोगों ने घर के मुखिया का नाम, घर का पता, एक मिनट सर, मोबाइल नंबर और घर में सदस्यों की संख्या को जाना। अभी हम लोग 2 ही घर में ये सर्वे कर पाए थे, लेकिन ये सर्वे कैसी है कैसी नहीं है इसकी पुष्टि करने के लिए इलाके के लोगों ने मेरे से ये सवाल करे। ठीक है, मैंने ये कहा ना कि इलाके लोग एक मिनट चलिए, कोई बात नहीं। अब मैं इनके साथ तकरीबन 10-15 ये इनसे हमने एक तहरीर भी लिखवाई है। ये इन्होंने लिखी है कि हम किसके कहने पर काम कर रहे हैं। इन्होंने कहा हमें आगा खान ने भेजा, आगा खान ट्रस्ट के जरिए हम काम कर रहे हैं। पेपर दिल्ली सरकार का ले रखा है। जब ये लोग कर रहे थे तकरीबन 30-35 लोग थे। ये यहाँ है, बाहर हमने कई लोगों को पकड़ा तो उन्होंने कहा कि इस पे नंबर पड़ा है, बात करें। ये जो 001122482016 है, इस पर मैंने 2 मरतबा कॉल की, दोनों मरतबा उन्होंने मना कर दिया कि हमारी तरफ से हमने किसी को नहीं भेजा। स्पीकर ऑन करके बात की तो वो लोग जो और थे वो सब भाग गए। पर्चे उन्होंने कई के भरवा भी लिए थे। इसमें अगर आप हेल्थ का काम कर रहे हैं दिल्ली सरकार का, तो दिल्ली सरकार अपने मुलाजिमीन भेजेगी, अपना कार्ड देगी, अपना फॉर्म देगी और उसका डिपार्टमेंट मना नहीं करेगा कि हमने भेजा या नहीं भेजा। हमने फोन किया, डिपार्टमेंट ने मना कर दिया, हमने किसी को नहीं भेजा। दूसरी बात ये है, ये भाई कहते हैं कि हमें आगा खान ट्रस्ट ने कहा है, हम उसके मुलाजिम हैं इसलिए हम उसका काम कर रहे हैं। इन्होंने लिखा भी है ये। तो क्या सवाल ये है, आगा खान दिल्ली सरकार है? सवाल ये है, आगा खान क्या दिल्ली सरकार है? और इन्होंने जो मालूमात हासिल की है वो शक के दायरे में है। घर का मुखिया कौन है, कितने मेंबर घर में रहते हैं, कितने बीमार हैं, और उसके अलावा ईमेल एड्रेस दें, मोबाइल नंबर डालें, नाम पता, घर का पता। तो आप एनपीआर कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि अगर इस मौके पे जब पूरा मुल्क लॉकडाउन है, इनको कैसे अथॉरिटी मिल गई कि ये 10-20 लोग इकट्ठा होकर एक साथ एक घर पे जा रहे हैं? इनसे हमने कहा आप हेल्थ डिपार्टमेंट का कोई कागज दिखाइए, तो हमें कोविड-19 का जो आजकल पास बन रहा है वो दिखा रहे हैं हमें। तो ऐसे लोगों को पास भी कैसे इशू हो रहा है? ये शक के दायरे में है। कई लोगों के इन्होंने फॉर्म भरे हैं, वो हमने कुछ के ले लिए हैं, कुछ के वो लोग लेकर। सरकार से मेरी दरखास्त है, इनके खिलाफ केस होना चाहिए। इन्होंने खुद तहरीर भी लिखी है। बाकी हम कार्रवाई करेंगे, इनको हम पुलिस के हवाले करें या कहाँ करें। अभी हमारे साथ वकील साहब यहाँ